तैमूर साहब 14 नौमौलूद बच्चे जान से चले गए। आज पूरी तवज्जो इस बात पर है कि आग कैसे लगी, वहाँ हिफाजती निज़ाम इस हद तक कमज़ोर कैसे रह गए, जबकि दूसरी तरफ वफाकी वज़ीर सेहत ने कल बयान दिया कि ये सिर्फ एक हादसा है, अगर किसी की कोई गफलत हुई है तो वो इंक्वायरी रिपोर्ट में सामने आ जाएगी। पहली बात तो हम वैसे भी इनके वफाकी वज़ीर सेहत को बहुत नॉन सीरियस समझते हैं। उनको सिवाय चीज़ों को पोलिटिसाइज करने की और किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है। पहले भी इनसे वफाकी वज़ीर रहे हैं, मेरे ख्याल से इनके प्रेडेसर थे कादिर पटेल साहब। तो अगर आप रिकॉर्ड चेक करें तो वो कम से कम 2 बार हफ्ते में स्नैप विजिट्स करते थे, सरप्राइज विजिट्स करते थे अस्पताल में। मुझे जरा बताएं कितनी बार इन्होंने सरप्राइज विजिट किए अपने प्रेडेसेसर की तरह कुछ ये हैं, या उनसे पुराने जो वज़रा थे उनकी सीरियसनेस और उनकी सीरियसनेस में बड़ा फर्क आपको नजर आएगा। फिर दूसरी बात, हमें बड़ा दुख हुआ कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिनसे लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, जिनके बच्चों की शहादतें हुई हैं, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जरूर इसकी सीरियसनेस प्राइम मिनिस्टर साहब जरूर किसी तरह से हमें दिखाएंगे। पर क्या होता है, रिजल्ट में ये होता है कि सेक्रेटरी हेल्थ को हटा दिया जाता है। अगर हटाना था तो जो सबसे पहले डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है इस चीज का वो है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स, उनको हाथ नहीं लगाया गया। उसके बाद आपका रिस्पॉन्सिबल है फेडरल मिनिस्टर हेल्थ, उनको नहीं हटाया गया। और हटाने से ये मतलब नहीं है कि आप उनको सू कर दें, मरवा दें। आप उनको हटाते हैं जब तक आपकी इंक्वायरी होती है, और जब आपकी इंक्वायरी होती है और इस इंक्वायरी का एक रिजल्ट आता है, जब वो वफाकी वजीर वहां पे नहीं होगा उसको मेंड करने के लिए, जब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नहीं होगा वहां पे चीजों को गोलमोल करने के लिए, तब ही आपको एक्चुअल रिजल्ट मिलेगी, जब कोई स्ट्रिंग्स पुल नहीं कर रहा होगा। तो ये मौका भी जो है इन्होंने नहीं दिया कि एक फ्री फेयर, मेरे ख्याल से जब तक फेडरल मिनिस्टर बैठा है और ईडी बैठा है, तो कैसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो कमेटी प्राइम मिनिस्टर ने बनाई है वो एक प्रॉपर फेयर रिजल्ट देगी। तो दिस इज क्राइम, दिस वाज नॉट नेग्लिजेंस, दिस वाज क्रिमिनल नेग्लिजेंस, एंड दिस इज हाउ इट शुड बी ट्रीटेड। जी बिल्कुल। तैमूर साहब, इसी तरह से आप जिन वफाकी वजीर की बात कर रहे हैं, उनसे किसी एक एंकर ने सवाल भी किया कि आपने इस्तीफ़ा दे दिया है, तो वो कह रहे कि मैं ये बात नहीं कर सकता। तो आप क्या समझते हैं, वाकई उन्होंने कोई इस्तीफ़ा दिया है? नहीं, काश के इतना स्टेचर होता, इतना जी बिल्कुल, वो बार बार बड़ा ये बात दिल भी कहते उनका रहे हैं कि होता। मेरी परफॉर्मेंस की बात ना करें। जी, उनकी परफॉर्मेंस तो सामने आ गई ना। जी जिनकी सीरियसनेस ये है कि ना वो अस्पताल विजिट करते हैं, ना सरप्राइज विजिट करते हैं। देखिए, ये तो इन अ रो सेकंड ज्यादती हुई है। इससे पहले एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को लाया जाता है सुप्रीम कोर्ट के कहने पे शिफा। एक तो उनको शिफा अस्पताल के बजाय लेके आते हैं पिम्स, और जो भी इनके प्रोसीजर्स करने हैं उनकी कोई मशीन काम नहीं कर रही। मतलब इनको पहले से पता था कि इस अस्पताल का क्या हाल है। पहले जो रिपोर्ट आई थी उसमें भी बता जा चुका था कि इनके जो है फायर फाइटिंग इक्विपमेंट वगैरह नहीं है, इट इज ऑल बिलो द लाइन एक्सेप्टेबल। उस पर भी प्राइम मिनिस्टर ने कोई एक्शन नहीं लिया, ना इनके वफाकी वजीर ने लिया। तो इनकी काबिलियत इन सब चीजों से समझ आती है। ये सिवाय सियासी धमकियां देने के, लोगों को डराने के, क्या इनका एटीट्यूड था आज भी मीडिया के साथ आपके सामने था। तो ये इनको चाहिए, हुकूमत को ये होश के नाखून पकड़े और अपने काम जिम्मेदारी के साथ निभाए। 14 न्यू बॉर्न बच्चों की जाने जाना कोई मजाक बात नहीं है। बिल्कुल। और उनमें से कुछ ऐसे बच्चे भी जिनकी वालिदाओं के सी सेक्शन हुए थे, वो अभी तक अपने बच्चों को देख भी नहीं सकी थी। बिल्कुल। तैमूर साहब, शहबाज शरीफ साहब ने तहकीकाती कमेटी बना दी है, पिम्स की अपनी इंक्वायरी भी चल रही है, कौमी असम्बली की कायमा कमेटी भी यही सवाल उठा रही है। इतनी तहकीकात के बावजूद क्या खदशा नहीं कि जिम्मेदारी एक दूसरे पर डालकर मामला खत्म कर दिया जाए? आपके नजदीक तहकीकात के साथ साथ फौरी तौर पर किसकी जवाबदेही होनी चाहिए थी? देखिए जी, जैसे मैंने आपको रिक्वेस्ट की थी, जैसे मैंने बताया था कि जो तरीकेकार होता है, आपको अगर वहीं फेयर फ्री इंक्वायरी करनी होती है, अगर उनको इम्पार्शलिटी चाहते हैं आप उसमें, तो उसको इम्पार्शल करने के लिए ये बहुत जरूरी था कि टेम्पररी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स को सेक्रेटरी हेल्थ के साथ और फेडरल मिनिस्टर हेल्थ को हटा दिया जाता, परमानेंट नहीं, टेम्पररी। उसके बाद हमें एक्चुअल रिजल्ट मिलती। आज हमारे चेयरमैन हैं स्टैंडिंग कमेटी के, डॉक्टर महेश मलानी साहब MNA हैं, वो भी गए हुए थे, उन्होंने मुझसे बहुत चीजें डिस्कस की हैं।
پر انہوں نے مجھے روکا ہے کہ میں ابھی کوئی چیز ڈسکلوز نہ کروں جب تک یہ ساری چیزیں فارملی ہو کے نہ آئیں. پر جو چیزیں ہم نے سنی ہیں اور دیکھی میں نے بہت سی چیزوں میں غفلت تھی, بہت سے لوگ رسپانسبل دکھائے جا رہے تھے, اور میں سمجھتا ہوں اس ٹائم پر یہ کہنا تھوڑا میرے طرف سے ارسپانسبلٹی کا ایکٹ ہوگا. جی بالکل تیمور صاحب, جبکہ مصطفیٰ کمال صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے اس معاملے پر سیاست کر رہی ہے. نہیں جی, میرے خیال سے اس چیز پر نہ ہی کبھی پیپلز پارٹی سیاست کرے گی, نہ ہی کبھی اس لیول تک سٹوپ ڈاؤن کر سکتی ہے پیپلز پارٹی کے 14 بچوں کی جو ہے شہادت پر وہ سیاست کرے. اور میرے خیال سے میں ریکویسٹ کروں گا باقی جماعتوں سے بھی, پرائم منسٹر سے بھی, اور خصوصاً فیڈرل منسٹر ہیلتھ سے کہ مہربانی کر کے وہ بھی اس چیز پر سیاست نہ کھیلیں. سندھ کی بات کر رہے ہیں, سندھ کے بچوں کی اور بات کر رہے ہیں, تو یہ ایک ٹاپک ہے, ایک کلوز ٹاپک ہے, ایک ہسپتال کا, پمس ہسپتال کا, اس کو وہیں پہ رکھیں. سیاست چمکانے کی کوشش نہ کریں, کیونکہ اس ٹائم پہ سیاست چمکانا ایک بہت ہی مثلا گھٹیا اور گھنونی بات ہوگی. جی بالکل تیمور صاحب, یہ وہی موصوف ہیں جنہوں نے جو گل پلازا والا جو سانحہ ہوا تھا تب انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ سے جو ہے استعفے کا مطالبہ بھی کیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو. انہوں نے تو ہم سے استعفیٰ مانگا تھا, جی جبکہ جو گول پلازا تھا وہ کوئی سرکاری عمارت نہیں تھی, وہ کوئی سرکاری ہسپتال نہیں تھا, اس میں کوئی سرکاری غفلت نہیں ہوئی تھی. وہ ایک شاپنگ پلازا تھا, جس پر ہم نے تب بھی کہا تھا کہ جو انکوائری ہوگی, اگر اس انکوائری کی رپورٹ جس کے خلاف آئے گی ان کے خلاف ایکشن ہوگا, اور سب کو کمپنسیٹ کیا جائے گا, اور سب کو کمپنسیٹ کیا گیا. ان کو مفت دکانیں لگانے کی ہم نے اجازت دی, جب تک ان کی دکانیں بنتی نہیں ہیں ان کے لیے پورا نیا شاپنگ پلازا بن رہا ہے. ہر کسی کو جو وہاں پر رہتے تھے, جن کی دکانیں تھیں, ان سب کو وہاں پہ ریپلیس کر کے نئی دکانیں دی جائیں گی. تب بھی جو سندھ حکومت نے اور چیف منسٹر نے وعدہ کیا وہ ہم نے پورا کیا. امید رکھتا ہوں کہ اسی طرح سے یہ بھی چلنے کی کوشش ضرور کریں گے. جی ٹھیک ہے تیمور صاحب, یہی معاملہ پم سے نکل کر کراچی پہنچتا ہے. پم سانحے کے اگلے ہی روز کراچی کے بڑے سرکاری ہاسپٹلز میں فائر الارم, ایمرجنسی ایگزٹ, فائر ڈرل جیسے کئی سوالات جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سندھ حکومت کا یہ آپ حصہ ہے؟ کیا آپ تسلیم کرتے ہیں کہ اگر وفاق سے پمس پر جواب مانگا جا رہا ہے تو سندھ حکومت کو بھی کراچی کے سرکاری ہاسپٹلز کے حفاظتی انتظامات پر اسی سختی سے جواب دینا ہوگا؟ دیکھیں مریم صاحبہ, یہ چیز تو بڑے دکھ کی بات ہے کہ ہماری آنکھیں تب کھلتی ہیں جب کہیں نہ کہیں کوئی سانحہ ہو جاتا ہے. گل پلازا کا سانحہ ہوا, اس کے بعد پھر پنجاب میں بھی جا کے انہوں نے ساری اپنے سینٹرز کا جو ہے وزٹ کروایا, چیک کروایا, کے پی بھی کروایا. اب یہ سانحہ ہوا ہے اپنا جو پمس کا, اس کے بعد اب سندھ حکومت بھی چیک کر رہی ہے, پنجاب حکومت بھی اور اپنی چیزیں چیک کر رہی ہے, اپنے اسپتالوں کو چیک کر رہی ہے, کے میں امید رکھتا ہوں وہاں پہ بھی چیک کرے ہوں گے. پر یہ ساری چیزیں جو ہمیں ان سانحوں سے پہلے کرنی چاہیے, افسوس کے بعد سانحہ ہونے کے بعد ہماری آنکھیں کھلتی ہیں. جی تیمور صاحب, اسلام آباد صوبہ نہیں ہے مگر وفاق کے براہ راست انتظام میں ہے, اور وہاں وفاق کے زیر انتظام بڑے ہاسپٹل میں یہ سانحہ ہوا. اگر وفاق کے براہ راست انتظام والے دارالحکومت میں بھی گورننس اور بنیادی حفاظتی انتظامات کی یہ صورتحال ہو سکتی ہے, تو نئے صوبے بنانے سے پھر کیا بدل جائے گا؟ کیا نئی حد بندی اور نیا انتظامی ڈھانچہ خود بخود ہاسپٹلز کی حالت بدل دے گا, یا پھر اصل مسئلہ نظام حکومت سے زیادہ جواب دہی اور انتظامی صلاحیت کا ہے؟ بالکل, بے شک. دیکھیں, پہلی بات تو یہ صوبے بننے کی ایک مت ہے. کم سے کم سندھ میں تو دوسرا صوبہ کبھی نہ بن سکتا ہے, نہ بن سکے گا, کیونکہ اس کے لیے ایک قانونی کارروائی, کانسٹیٹیوشن رائٹس ہوتے ہیں جو 2/3 میجورٹی سے ہوتے ہیں, وہ ہے ہی نہیں. دوسری بات, یہ تو بہت بڑا اگزامپل آپ کے سامنے آ گیا ہے. جو سمجھتے ہیں لوگ کہ چھوٹے ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے سے کوئی بہتری آئے گی, تو پمز آپ کے سامنے ہے. وفاقی وزیر پاکستان کے جو ہیں ان کے انڈر میں صرف اور صرف 2 ہسپتال آتے ہیں. ان 2 ہسپتالوں کو وہ سنبھال نہ سکے, اتنا بڑا سانحہ ہو گیا. ہم سندھ حکومت میں ٹرپل ڈیجٹس میں ہسپتال, ہنڈریڈز آف ہاسپٹلز, تھاؤزنڈز آف ہاسپٹلز ہم ٹرپل ڈیجٹس میں سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں. الحمدللہ کبھی ایسا سانحہ ہمارے کسی ہسپتال میں پیش نہیں آیا. اللہ کرے نہ آئے, نظر بد سے ہمیں بچائے. پر یہ بہت سوالیہ نشان پیدا ہوتا ہے جو آپ کو بتاتا ہے کہ یہ جو ہے چھوٹے ایڈمنسٹریٹو یونٹس یا چھوٹے صوبے بنانے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. جو بھی ہوگا وہ بیٹر ایڈمنسٹریشن, بیٹر رسپانسبلٹیز اور بیٹر گورننس سے آئے گا.